अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपके उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों ढेरों और बहुत सारी बरकतें दे। आपकी औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बनाए रखे। आपके रोज़गार में आपको खूब ज़्यादा तरक्की दे। उस जगह से आपको रिज़्क़ हलाल अता करे जहाँ से आपके ज़हन गुमान में भी ना हो। और अल्लाह ताला आपको हमेशा रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफ़ीक़ दे। हराम कामों से, हराम चीज़ों से अल्लाह पाक आपको हमेशा हमेशा के लिए दूर रखे। आज हमारा, जैसा कि आप सबको मालूम है, अल्लाह के फ़ज़ल से छठा रोज़ा है, तो हम बहुत सारी इबादतें कर रहे हैं, अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, और ये भी साथ में सोचते रहें कि सिर्फ एक इस महीने का रमज़ान में मुसलमान नहीं जागा है, हमें आगे जाके भी अपने इस मुसलमान को हमेशा जगाए रखना है, अब सुलाना नहीं है। अच्छे अच्छे काम करने हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है, रोज़ाना अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा वक्त निकाल के सिर्फ 2 पेज कुरान पाक के लाजमी तिलावत करेंगे। वो हमारी आखिरत के लिए होगा, हमारे घर के सुकून के लिए होगा। आपने देखा होगा ना, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, अल्लाह का दिया सब कुछ होता है उनके पास, दौलत भी है, औलाद भी है, अच्छा खा भी रहे हैं, अच्छा पहन भी रहे हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगियों में सुकून नहीं है। वो सुकून की तलाश में कहते हैं सब कुछ है, लेकिन अंदर से हमारा दिल खुश नहीं होता, हम अंदर से खुश नहीं है। देखिए, दौलत जो है ना, वो आपका सुकून नहीं खरीद सकती। कितनी दौलत आप हासिल कर लें, आपको सुकून नहीं मिलेगा जब तक आप अपने दिल को अल्लाह की मोहब्बत से नहीं भर लेंगे। तो कोशिश किया कीजिए अपनी ज़ात से, अपनी ज़बान से किसी का भी दिल ना दुखाएं। बहुत रहीम है वो ज़ात, बहुत करीम है वो ज़ात जो हमारा रब है, और हमें तो हर हाल में उसका शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि हम मुसलमान घराने में पैदा हुए हैं। आपको पता है, जो लोग दर गुजर से काम लेते हैं, अल्लाह पाक उनसे बेहद खुश होते हैं। जो लोग माफ़ करना सीख लेते हैं, अल्लाह पाक उनसे बेहद खुश होते हैं। माफ़ करना सीखिए। इंतकाम लेना, बदला लेना मुसलमान का काम नहीं है। अगर आपका दिल ज़्यादा परेशान हो ना, तो आप सजदे में जाके गिड़ गिड़ा के, रो रो के अल्लाह से फरियाद करें। वो सुनेगा आपकी बात, आज नहीं तो कल वो सुनेगा। उसको राज़ी रखने की कोशिश कीजिए। सिर्फ दुनिया के पीछे मत भागिए। दुनिया वाले तो आप जितना भी कुछ कर ले, कितना भी कुछ कर ले आप, लेकिन दुनिया वाले जो है एक वक्त में आपको छोड़ देते हैं। लेकिन मेरा वो रब जो रहीम है, वो करीम है, वो कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगा। इज्जत और जिल्लत देने वाली ज़ात ऊपर बैठी है। कभी भी आप किसी की नज़रों में रुसवा नहीं हो सकते, कभी भी नहीं, अगर सच्चे दिल से अपने रब से आप लौ लगाएंगे। वो कहते हैं ना, जिंदगी का हर राज तन्हाई में पा लिया, जिंदगी का हर राज तन्हाई में पा लिया, जिसका भी गम मिला उसे अपना बना लिया, जिसका भी गम मिला उसे अपना बना लिया। गम मेरा सुनने को जब मुझे कोई नहीं मिला, गम मेरा सुनने को जब मुझे कोई नहीं मिला, तो रखा सर सजदे में मैंने और रब को सुना दिया। देखें कितनी प्यारी बात है। जब हम परेशान हो, हमारा दिल उदास हो, हम घबराहट के आलम में हो, हम किसी से कुछ नहीं कहेंगे। हम अगर किसी से अपने बारे में जिक्र करेंगे, तज़किरा करेंगे, तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे। लेकिन वो हमारा रब, वो बार बार हमें पुकार रहा होता है, बार बार हमें सदा दे रहा होता है कि आओ मुझसे मांगो, मैं हूँ देने वाला। लेकिन उसके बावजूद हम कितने खुदगर्ज़, कितने कमज़र्फ़ होते हैं कि अपने उस रब को याद नहीं करते, बल्कि लोगों से मदद की भीख मांग रहे होते हैं, मदद लोगों से हेल्प मांगने की कोशिश कर रहे होते हैं। जबकि आपको पता है कि ये जो दुनिया वाले ना, एक टाइम पे आपकी मदद करेंगे ज़रूर, लेकिन बार बार उसका एहसान जतलाते रहते हैं कि हमने मदद की थी तुम्हारी, हमने मदद की थी तुम्हारी। लेकिन मेरा वो रब, जिससे अगर आप दिन में 100 बार भी कुछ मांगोगे ना, तो वो कभी एहसान नहीं जतलाएगा। वो कभी आपको ये नहीं कहेगा कि तुम मुझसे ही क्यों मांगते हो, क्योंकि वो पूरी कायनात को चलाने वाला है। सिर्फ थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी कोशिश आपको आपके रब से मिला देगी।
تو کوشش کریں، اچھے کام کریں، نیک لوگوں میں بیٹھیں، برائیوں کو دور کر دیں۔ یہ وہ وقت نہیں ہے کہ ہم صرف دنیا بنانے کے چکروں میں لگے ہوئے۔ آپ کو پتہ ہے کتنی ساری جگہوں پہ زلزلے آ چکے ہیں، لوگ کتنے تباہ برباد ہوئے اپنے گناہوں کے سبب۔ آپ اپنی زبان کو صاف ستھرا رکھیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک یہودی کی عورت تھی، میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب روزانہ اس کے گھر کے نیچے سے گزرا کرتے تھے تو وہ اپنے گھر کا سارا گندا کوڑا کرکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر پھینک دیا کرتے تھے، لیکن میرے نبی کبھی اپنی زبان سے کچھ نہیں کہتے تھے اور مسکرا کے گزر جایا کرتے تھے۔ وہ ایسا کیوں کرتے تھے؟ وہ تو اتنے بڑے نبی تھے نا، وہ ہاتھ اٹھا کے اس عورت کے لیے اگر خدا کے آگے دعا کر لیتے تو اس عورت کا تو اللہ ہی مالک ہوتا، لیکن انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے یہ سوچا کہ کرنے دو، کر رہی ہے، اور ہم ذرا سا کوئی ہمیں تکلیف پہنچاتا ہے نا، کوئی ہمارے بارے میں برا سوچتا ہے تو ہم اس کا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو اب ایسا کر دیں گے کہ یہ کسی کام کا نہیں رہے گا، ہم تو اس سے ایسا انتقام لیں گے، ہم تو اس سے ایسا بدلہ لیں گے۔ جب وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کونین دو جہاں اتنے بڑے میرے نبی، جب وہ اس عورت کو کچھ نہیں کہتے تھے تو ہمارا کیا کام ہے؟ اور جب وہ روزانہ گزرتے تھے، پھر ایک دن جب وہ اس عورت کے گھر سے نیچے سے گزرے اور انہوں نے دیکھا کہ مجھ پر کچرا نہیں آیا تو وہ بڑے پریشان ہوئے۔ انہوں نے سوچا کہ پتہ نہیں کیا بات ہوئی ہے کہ آج اس عورت نے مجھ پہ کچرا نہیں پھینکا۔ دوسرا دن بھی ایسی گزر گیا، پھر انہوں نے معلوم کیا تو انہیں پتہ چلا کہ وہ عورت شدید بیمار ہے، وہ یہودی کی عورت تھی۔ تو میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس عورت کی عیادت کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے کہ میں معلوم تو کر کے آؤں کہ کیا طبیعت خراب ہے۔ آپ یہ دیکھیں، وہ یہودی عورت میرے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق سے اتنا متاثر ہوئی کہ اس نے اپنا دین چھوڑ دیا اور وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ تو ہماری کیا حیثیت ہے، ہماری کیا اوقات ہے؟ ہم یہ نام لیتے ہیں ہم مسلمان ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں اور ان کی باتوں پر عمل کر رہے ہیں تو پھر کیوں ہمیں اتنا غصہ، اتنا جنون، اتنی ضد، اتنی انا، اتنی خود غرضی بھری پڑی ہے؟ ہم کیوں یہ نہیں سوچتے ہم درگزر سے کام لیں، ہم معاف کر دیں، معاف کرنا سیکھیے، کسی سے انتقام مت لیجیے۔ انتقام لینا مسلمان کا کام نہیں ہے، عفو درگزر اختیار کیجیے، اچھے بن کے، نیک لوگوں کی صف میں بیٹھیے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو زندگی میں اچھے ٹکراتے ہیں۔ آپ یاد رکھیے گا، آپ بہت دولت مند ہیں تو جو لوگ آپ کے آگے پیچھے گھوم رہے ہیں نا، وہ صرف آپ کی دولت کی وجہ سے، آپ کی جائیدادوں کی وجہ سے، آپ کے اچھے اسٹیٹس کی وجہ سے۔ اگر اب بھی خدا آپ سے یہ سب کچھ چھین لے تو آپ دیکھیں کتنے لوگ آپ کی مدد کے لیے آتے ہیں، تب بھی تو آپ اللہ کے پاس جائیں گے نا۔ تو ابھی جب سب کچھ ہے نا آپ کے پاس تو تب بھی اس کے آگے سجدہ کریں اور شکر ہر وقت اپنی زبان سے شکر کا حرف ادا کرتے رہیں۔ ہمیشہ اپنے سے اوپر مت دیکھیں، اپنے سے نیچے دیکھیں۔ آپ اپنے سے نیچے دیکھیں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ زندگی میں، اس دنیا میں آپ سے کمتر لوگ بھی موجود ہیں، لیکن کسی کو حقارت کی نظر سے مت دیکھیے۔ امید کرتی ہوں آج کی میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، آئے گی۔ زندگی رہی تو پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔